बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। एक तरफ बात की जाती है कानून और आइन की, एक तरफ बात की जाती है हुकूक की, एक तरफ बात की जाती है गरीब आवाम की, एक तरफ बात की जाती है रिलीफ की। वहीं पर हुकूमत जो है उसकी दोहरी दोगली पॉलिसी जो है वो हर बार हर उनके फैसले से आया हो जाती है। अब विफाकी हुकूमत ने एक ऐसा फैसला कर लिया है जिससे एक नई हिजानी कैफियत जो है, एक नई बहस जो है वो छिड़ने जा रही है। वो फैसला क्या है, वो प्लान क्या है, उससे सुप्रीम कोर्ट के जजेस में भी इख्तलाफात होंगे। उसमें सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनमें भी हैजानी कैफियत बढ़ जाएगी। सुप्रीम कोर्ट में हलचल मच चुकी है। अब इन्होंने क्या किया है इस पर बात करते हैं। और साथ में नाज़रीन, फौजदारी मुकदमा तहरीके इंसाफ जो है वो टक्कर पर उतर आई है। एक तरफ अदालत ने फैसला किया है और दूसरी तरफ तहरीके इंसाफ ने एक दबंग ऐलान कर दिया है। आज ये ऐलान हमाद अजहर साहब की जानिब से किया गया है। अब ये ऐलान क्यों किया गया है और इसका फायदा क्या होगा, कौन सी अदालत का दरवाजा अब खटखटाया जाएगा और क्या तहरीके इंसाफ के वकला अब ये जो ऐलान या फिर ये जो दरखास्त दी जाएगी इसमें कामयाब हो जाएंगे या नहीं, इस पर भी बात करते हैं। साथ में नाज़रीन, अली अमीन पर फिर घेरा तंग कर दिया गया है, नए अहकामात जारी कर दिए गए हैं। एक तरफ अली अमीन गंडापुर साहब के पास एक सूबा है, वो उसके सरबराह है, दूसरी जानिब उन्हें तंग करने के लिए, उन्हें नैरो करने के लिए अब जनाब अली एक बड़ा जो ऐलान है वो कर दिया गया है, एक बड़ा जो हुक्म है वो जारी कर दिया गया है। मामला क्या है इस पर भी बात करते हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। और साथ में कमेंट सेक्शन में आप अपनी कीमती आरा से भी जरूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन ग्रामी, शहबाज हुकूमत इन्होंने पहले एयर चीफ मार्शल की जो जॉब है, जो उनका ओहदा है या फिर जो उनकी मुलाजमत है उसमें तौसी की। उसके बाद चेयरमैन नादरा जो है, जिन्हें निगरान हुकूमत ने लगाया था, रूल्स में तरमीम करके, रूल्स चेंज करके चेयरमैन नादरा जो है उसे भी मुस्तकिल कर लिया और उनकी भी जो मुलाजमत है उसमें तौसी कर दी। अब विफाकी हुकूमत अपने उन तमाम सहूलतकारों को मजीद रिलीफ देने का प्लान कर रही है। शहबाज हुकूमत का चीफ जस्टिस पाकिस्तान की मुद्दत मुलाजमत 3 साल करने पर गौर शुरू हो चुका है। सेनेट इलेक्शन के बाद आईनी तरमीम लाई जाएगी। आईनी तरमीम के लिए मुसवदे पर काम जारी है। मुतअद्दिद सहाफियों और निजी चैनल का ये जो जराए हैं उन्होंने इस बात का दावा किया है। अगर हुकूमत 3 साल वाली तरमीम करती है तो काजी फाइज ईसा सितंबर 2026 तक चीफ जस्टिस रहेंगे। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह सितंबर 2029, जस्टिस याहिया अफरीदी सितंबर 2032 तक ओहदे पर रहेंगे और जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा ए मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद चीफ जस्टिस नहीं बन सकेंगे। यह है वो हक जो इनका खाया जाएगा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का तौसी लेने के बाद। काजी साहब वैसे बड़े आइन और कानून की बात करते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो काजी ईसा साहब का जो टेन्योर है एज अ चीफ जस्टिस वो सबसे कम है। उन्होंने इस साल ही रिटायर हो जाना है। लेकिन अगर सेनेट के इलेक्शन के बाद देखें ना, ये तरमीम की जाएगी। क्यों? क्योंकि यहां पर अपना फायदा है, अपनी सहूलतकारी है। उसके लिए कानून भी बन जाएगा, उसके लिए कवानीन तब्दील भी कर लिए जाएंगे, उसके लिए बिल्स भी पास हो जाएंगे, उसके लिए सेनेट में, उसके लिए कौमी असम्बली में बहस भी कर ली जाएगी। बात अगर की जाए मेरी और आपकी कि हमें रिलीफ देना है, बात की जाए कि हमारी फीसें मुआफ करनी है, बात की जाए कि आम आवाम को इलाज मुआवजे की फ्री सहूलियात देनी है, बात की जाए अगर आवाम को सफरी सहूलियात जो है उन्हें फ्री करना है, इस पर कोई बंदा कोई किसी किस्म का बिल पास नहीं करेगा, ना ही कोई बहस करेगा और ना ही कवानीन में जो है वो तरामीम की जाएंगी। बिल्कुल वैसे ही सारा कुछ होता जाएगा जैसा है और ये कहा जाएगा जी कानून और आइन जो है वो अपना रास्ता खुद लेगा। लिहाजा कानून और आइन के मुताबिक आप तमाम जो भेड़ बकरियां आवाम हैं उन्होंने ये सारे काम करने हैं। अब इनका यहां पर अपना फायदा है, इनकी यहां पर अपनी जो है वो मंसूबाबंदी है, उसको मद्देनजर रखते हुए इन्होंने तमाम कवानीन बदल लेने हैं। उस पर बहस भी की जाएगी और फिर झटपट जो कानून है वो बनाकर काजी फाइज ईसा साहब को जो है वो तौसी दे दी जाएगी। बात सिर्फ यहां पर नहीं है नाज़रीन ग्रामी, क्या सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और वजीर आजम शहबाज शरीफ के दरमियान जो मुलाकात हुई थी, जो 6 जजेस ने खत लिखा और गुज़श्ता रोज इन दोनों साहिबान के दरमियान मुलाकात हुई है, क्या उस मुलाकात में यह बात भी हुई है कि ठीक है चीफ साहब हम आपको तौसी देते हैं? और फिर इमरान खान के केस का हवाला दिया गया था उस खत में। तो इमरान खान के केस का जो हवाला दिया गया था, बेनिफिशरी उसका कौन है? शहबाज शरीफ साहब। क्या शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो है वो उसके पास इख्तियार मौजूद है
کہ جناب علی قاضی صاحب ان سے مشاورت کریں اور ان کی مشاورت کے بعد آج کابینہ نے ایک نام دیا ہے. تو کیا یہاں پر ہمارے ملک میں اپوزیشن نہیں ہے؟ اپوزیشن کی ایک بڑی جماعت ہے اور اسی جماعت کے ساتھ آپ نے ظلم و ستم کیے ہیں. کیا آپ نے ان کے ساتھ مشاورت نہیں کرنی تھی؟ آپ ویسے تو بڑی جمہوریت کی بات کرتے ہیں کہ ہم مل کر چلیں گے, ہم چاہتے ہیں کہ مل بیٹھ کر بات کریں گے, لیکن یہ دوگلے ہیں, یہ جھوٹے ہیں, یہ فراڈی ہیں, اور انہوں نے فراڈ کر کے ہی اب چیف جسٹس صاحب کی جو ملازمت ہے اس میں توسیع کریں گے, اور اس کے بعد سب سے طاقتور بندے کی ملازمت میں بھی یہ توسیع کریں گے, اور اپنی مرضی سے, اپنی منمانی سے ہمیں بھی ہانکیں گے اور ہمارے ملک کو بھی چلائیں گے. وہیں پر ناظرین گرامی, تحریک انصاف نے بھی آج ایک دبنگ جو ہے وہ اعلان کیا ہے. اعلان حماد اظہر صاحب کی جانب سے کیا گیا ہے, اور یہ اعلان ہے آج گجرانوالہ کی عدالت نے 9 مئی کے کچھ کیسز میں 51 ملزمان کو 5-5 سال کی سزا سنائی ہے. یہ تقریباً 20 سال کی سزا بنتی ہے, اگر یہ اکٹھی شروع ہوتی ہے تو یہ 5 سال میں ہی مکمل ہو جائے گی. حماد اظہر صاحب نے آج اعلان کیا ہے کہ کارکنان کی ہائی کورٹ میں اپیلوں کا خرچ اٹھایا جائے گا. تحریک انصاف اپنے تمام کارکنان جن کو نتاشا سپرا کی جو عدالت ہے اس میں ناحق سزا سنائی گئی ہے, ان کی اپیل کا بندوبست اور خرچہ اٹھائے گی, اور ان کے گھر والوں کا بھی مکمل طور پر خیال رکھے گی. حماد اظہر صاحب کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے. بہت اچھا یہ اعلان ہے, بہت اچھی بات ہے, کرنا بھی ایسے ہی چاہیے, ہونا بھی ایسے ہی چاہیے, کیونکہ وہ تمام جو لوگ ہیں وہ آپ کے لیے جیلوں میں ہیں, اور آپ کے لیے وہ اتنی جو مصیبتیں ہیں وہ جھیل رہے ہیں. ان کے پیرنٹس در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں. لیکن تحریک انصاف کا جو رویہ ہے وہ بڑا قابل مذمت ہے. وہ بڑا آپ یوں کہہ لیں کہ ایسے جیسے کسی کا کوئی والی وارث نہیں ہے, جو اٹھتا ہے وہ نیا اعلان کر دیتا ہے. تحریک انصاف کی جو وکلا ٹیم ہے وہ سب سے کمزور ٹیم ہے. عمران خان صاحب ابھی تک جیل میں ہیں صرف اور صرف وکلا کی نااہلی اور نیگلیجنس کی وجہ سے. اس کی ایک مثال لطیف کھوسا صاحب عمران خان سے ملنے چلے گئے ہیں, 190 ملین پاؤنڈ کیس کی میں ضمانت کا کیس تھا, وہاں پر نہیں گئے, ادھر عمران خان کو ملنے پہنچ گئے. آپ بھائی جان ادھر پہنچے, آپ کا کیس لگا ہوا ہے, آپ نے ضمانت کروانی ہے, ملاقات ضروری ہے یا پھر عمران خان جیل سے باہر آنا ضروری ہے؟ اور یہی اب یہ جتنے کارکنان ہیں, جتنے بھی تحریک انصاف کے لوگ جیلوں میں ہیں, ان کے جو وکلا ہیں وہ صرف باتیں, وہ صرف ٹی وی پر آ کر, انہیں یہ چسکا لگ چکا ہے کہ وہ ٹی وی پر آتے ہیں, آ کر بیانات دیتے ہیں, لوگ ان کے پیچھے ہوتے ہیں, لوگ ان کے ساتھ سیلفیاں لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ عمران خان کے لوگ ہیں. عمران خان کا نام ہٹتا گیا, یہ لوگ سارے زیرو ہیں. لہذا حماد اظہر صاحب, اگر آپ نے یہ اعلان کیا ہے بہت اچھی بات ہے, لیکن آپ کی جو وکلا ٹیم ہے وہ بالکل نااہل ہے, ان میں زیرو کوالٹیز ہیں. اگر ان میں کوالٹیز ہوتی تو ابھی تک عمران خان جو ہے وہ عوام میں ہونا تھا, ابھی تک وہ اڈیالہ جیل میں قید نہیں ہونا تھا. وہیں پر ناظرین گرامی ایک اور بڑی اہم خبر خیبر پختونخوا سے, کہ علی امین گنڈاپور صاحب کو مزید جو ہے نرو کرنے کے لیے وارنٹ گرفتاری جو ہے ناقابل ضمانت ان کے جاری کیے گئے ہیں. اب جوڈیشل مجسٹریٹ نوید خان نے تھانہ کورال میں درج مقدمہ کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور اور شاہ محمود قریشی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے, جبکہ فیصل جاوید خان اور علی نواز اوان کو بری کر دیا گیا ہے. ان پر پی ٹی آئی حقیقی آزادی مارچ پر درج مقدمات تھے. عدالت نے طلبی کے باوجود مسلسل عدم پیشی پر شاہ محمود قریشی اور علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں. شاہ محمود قریشی آلریڈی حکومت کی کسٹڈی میں ہے, بھائی جیل میں ہے تو اس کا مطلب ہے حکومت نے پکڑ رکھا ہے نا. علی امین گنڈاپور صاحب کے پاس ایک صوبہ ہے, کیا ان کے پاس اتنی فرصت ہے کہ عدالت بلائے اور عدالت کے چکر لگائیں؟ کیوں؟ یہ بات اس لیے میں کر رہا ہوں, ویسے عدالت بڑی ہے, عدالت میں جانا چاہیے, قانون اور آئین سب کے لیے برابر ہے, لیکن علی امین گنڈاپور صاحب کے پاس صوبہ ہے بالکل ایسے جیسے شہباز شریف کے پاس صوبہ تھا, جیسے حمزہ شہباز کے پاس صوبہ تھا. کہ حمزہ شہباز صاحب جب وزیر اعلیٰ بنے تھے, چند دنوں کے مہمان تھے, تب ان پر جو کیسز تھے وہ کیا ہوتا تھا, جناب علی وہ بیزی ہیں, وہ مصروف ہیں صوبے کے باقی معاملات میں, لہذا وہ پیش نہیں ہو سکتے, اور عدالتیں انہیں جناب علی ریلیف پہ ریلیف دیتی تھی. کیا یہاں پر عدالت کو نہیں بتایا گیا کہ وہ ایک صوبے کے سربراہ ہیں, وہ بیزی ہیں, وہ نہیں آ سکتے, آپ کیسے ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ہیں وہ جاری کر سکتے ہیں؟ بھائی جان, جب قانون باقی تگڑے جو لوگ ہیں ان کے لیے الگ ہے تو ہمارے لیے بھی وہی قانون ہونا چاہیے نا. پاکستان ایک ہے تو قانون بھی یہاں پر ایک ہونا چاہیے, لیکن نہیں, یہاں پر قانون اس کا ہے جس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے, جو تگڑا ہے, جس کے پاس پاور ہے اس کے لیے قانون یکسر تبدیل ہے, جس کے پاس پاور نہیں ہے, جو ماڑا ہے, اس کے لیے قانون اور ہے. اللہ پاک ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا, تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ نے